पहला राउंड तो था ना, उसको कोई लीडरशिप का भी तो प्रॉब्लम था। अब सेकंड राउंड में हुआ है कि उनकी लीडरशिप क्लैरिटी के साथ आ गई है, उसमें ईरान के पास इनिशिएटिव चला गया है। कुछ जंग तो शुरू की अमेरिका और इजराइल ने, लेकिन इख्तिताम उसका या अब क्या रुख अख्तियार करता है, उसका दायरा वसी होता है, किसको कब हमला करना, ये अब ईरान का फैसला है, और जंग का खात्मा कैसे होगा। तो मेरा अपना ख्याल है कि ट्रंप अब फंस गया है। यानी दूसरा मरहला आप कह रहे हैं कि शुरू हो गया है, हो गया सेकंड वॉर, सेकंड राउंड। अब मुश्तबा खामनाई लीड करते हुए नजर आ रहे हैं, और ईरान के पास इनिशिएटिव है ये, और इसलिए मैं समझता हूँ कि ट्रंप अब फंस गया है। वो चाहता है एक फेस सेविंग एग्जिट, और मैं ये भी देख रहा हूँ कि ट्रंप और नेतन्याहू में कुछ फासला भी आ जाएगा। बल्कि रिपोर्ट्स आ रही हैं कि आ चुका है जो तेल के ज़खायर के ऊपर हमला किया। वो तो चाहता था ना कि रजीम चेंज, ये रजीम चेंज नहीं, उससे पीछे हट गया ट्रंप का तो ख्याल था ना कि ये तो फंसा दिया गया। मैंने आपको कहा था वो एप्स्टीन फाइल्स की वजह से, और बात वो साबित होगी। आज तो पब्लिक ओपिनियन सर्वे आ गया अमेरिका में कि बेशतर अमेरिकन अवाम समझते हैं कि ये जंग शुरू ही एप्स्टीन की वजह से शुरू हुई है, फाइल को, उसका ब्लैकमेल को ख़त्म करने के लिए और उसका तवज्जो हटाने के लिए, उस हवाले से। और उसके साथ साथ जो आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि लेकिन दूसरा एक ट्रैक भी शुरू हो गया है, वो है जो कुछ ममालिक हैं जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है कि जंग का खात्मा हो, सीज फायर हो, अमन हो। ईरान इस वक्त कह रहा है कि हम सीज फायर नहीं चाहते, हम अमन चाहते हैं। जंग बंदी का मतलब है कि जंग रुक जाए, और फिर वो कहते हैं एक और जंग होगी फिर। तो जो अगर जंग रोकनी है तो अमन की तरफ जाएं, अमन मुआहदा हो, और उसकी गारंटी वो मांग रहे हैं, गारंटी मांग रहे हैं। अब इसलिए आज मैंने अभी खबर भी देख रहा था, यरूशलेम पोस्ट एक अखबार है इजराइल का, बड़ा अच्छा इन्फ्लुएंशियल, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान, मिस्र, तुर्की और ओमान ये सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान और आपस में खलीजी ममालिक में। और मैं उम्मीद रखता हूँ कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर भी गए हैं सऊदी अरेबिया, वो इसी सिलसिले की एक कड़ी है, क्योंकि अब हमने कदम बहुत फूक फूक के लेने हैं सब मुसलमान ममालिक ने, क्योंकि जो ओरिजिनल स्ट्रेटजी थी अमेरिका और इजराइल की वो नाकाम हो गई है। अब उनकी स्ट्रेटजी है कि मुसलमानों को आपस में लड़ाओ, बिल्कुल गलतफहमियां पैदा करो। बिल्कुल, जैसे ओमान के ऊपर हमला हुआ तो ईरान ने उसकी तरदीद की, ईरान का हमने नहीं किया। तो अब ये मोसाद वाले, CIA वाले फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस कर रहे हैं, अजरबैजान के खिलाफ कर लो, तुर्की के खिलाफ कर लो, और बहानाबाजी ईरान कर रहा है। तो ये बड़ा खतरनाक मौका है ताकि गलतफहमियां ईरान सऊदी अरेबिया में पैदा हों कुछ, और पाकिस्तान को बड़ा फूक फूक के कदम लेना चाहिए कि हम इसके ट्रैप में ना आ जाएं। लेकिन शायद साहब पाकिस्तान का किरदार क्या हो सकता है? यानी एक तो हमने 5 मुतालबात रखे थे सऊदी अरब के सामने कि हमें तेल डेफर पेमेंट्स के ऊपर, और वो जो तमाम मामलात थे वो आपके सामने हैं। एक तो पाकिस्तान उसके ऊपर बात करेगा, लेकिन दूसरा जो गारंटी की बात की है, क्या आपको लगता है कि सऊदी अरब गारंटी बन सकता है खलीजी ममालिक की तरफ से, और पाकिस्तान गारंटी बन सकता है ईरान की जानिब से? मेरा ख्याल देखें ना, जो खलीजी ममालिक हैं वो तो अमेरिका से बहुत नाराज है ना इस जंग का। जो आप कहना क्या खोया क्या पाया, एक तो जो खोया है कि जो खलीजी ममालिक ने जो 30-40 साल से एक गल्फ ब्रांड बनाया था, दुबई, दोहा, बहरीन, कतर, कुवैत, दुबई शॉपिंग फेस्टिवल, अब बड़ी सुकून की जगह है, रिलैक्स करें, फन इन द सन, वो तो फारग कर दिया ना इन्होंने। और उन्होंने अड्डे भी दिए अमरीकनों को, हथियार भी लिए, असला भी दिया, उनको मेज़बानी भी की, और उनको मिला क्या? अल्टीमेटली तो अमेरिका ने लेट डाउन कर दिया। और वो अपने खत देख लिया UAE के बिजनेसमैन का, शेख खलफ अल अब्तूर का, कि जी आपको किसने कहा था ये जंग शुरू करें? तो वो तो चाहते हैं कि जंग का खात्मा हो फौरी तौर पर, इमीडिएटली। वो अफोर्ड नहीं कर सकते, हर जगह ये आग भड़की हुई है। सो एक तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। दूसरा है उनका एतमाद अमेरिका पर उठ गया, बिल्कुल, और सियासी तौर से भी, फौजी तौर से, दिफाई एतबार से भी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि वो इसलिए हमारा करने में नाकाम पाकिस्तान हो, तुर्की हो, हमारा किरदार और कलीदी हो गया। ये हमारे मुसलमान भाई हैं, कम से कम हम इन पर एतबार कर सकते हैं। और इस वक्त एज वी स्पीक अल्लाह का फजल है कि चाहे रियाद हो या तेहरान हो, हमारी दोनों, और ऑफ कोर्स बीजिंग और तुर्की और एंकारा वगैरह तो है ही है, उसमें भी हमारा एक है एतमाद का रिश्ता। लेकिन आपको नहीं लगता कि हम एक बड़ी टाइट रोप पे भी हैं? टाइट रोप है, इधर सऊदी अरब है, उधर ईरान है, पब्लिक ओपिनियन भी है, हमारी मुआशी मजबूरियां भी हैं। तो हम अगर
سعودی عرب کہتا ہے آپ کو کہ ہم پہ دوبارہ حملہ ہوتا ہے تو آپ حملہ کریں، جو کہ آج انہوں نے کہا مجتبیٰ خامنہئی نے کہ اگر کوئی بیس استعمال میرا خیال ہوگی یہ ممکن نہیں، وہ ممکن ایسے نہیں ہے۔ میں ایران کا کوئی ایسا حملہ تو نہیں ہو رہا ان کا، وہ تو انہوں نے بیسز پر جو کیے تھے، اور پھر بھی اس کے بعد پزیشکیان صاحب نے کہا بھی تھا کہ ہم نہیں کریں گے، اور ہمارے طرف سے بیان بھی آیا تھا ڈار صاحب کا کہ میں نے بات کی ہے ایران سے، اور میرا خیال میں ان کا آپس میں بیک چینل بھی شروع ہو گیا سعودی عربیہ اور ایران کا، اور یہ معاملہ سنبھل جائے گا کیونکہ وہ خود اس میں ٹریپ نہیں ہونا چاہتے۔ ابھی تو مقصد ہے امریکنوں کا اور اسرائیل کا کہ ان کو لڑاؤ، ان کے تو حکمت علی فیل ہو گئی ہے نا، they have failed against ایران۔ اب کہتے ہیں ایران کے خلاف ان کو، اور اس نے کیا کہا لنڈزے گراہم نے، کیوں نہیں سعودی عربیہ جنگ کرتا، کیوں نہیں سعودی عربیہ اس جنگ میں شامل ہوتا، یہ کیا بات، بڑے غصے میں کہا اس نے۔ جی، اور آپ نے قطر کا سٹیٹمنٹ دیکھا ہے، ان کے جو سابق وزیر اعظم ہیں حمد بن جاسم، شیخ حمد بن جاسم، بہت زبردست انہوں نے سٹیٹمنٹ اس کے اوپر دیا ہے، اور بالکل وہ بڑے صحیح ذہین analysis، آدمی ہے اور سابق وزیر اعظم ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ تو سارا ہمیں رگڑا ملے گا اور ہمیں اسلحہ بیچیں تو گے۔ یہ جو سوچ ہے، آپ دیکھیں یو اے ای سے بیان آیا ان کے بزنس مین کا، شیخ خلف العبدور کا، قطر سے بیان ان کے سابق وزیر اعظم کا آیا جو رائل فیملی کے ہیں، شیخ ثانی فیملی، اور ایون سعودی عربیہ کی طرف سے ان کا ترکی الفیصل کا آیا ہے کہ ہم اسرائیل سے کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ تو یہ آوازیں جو ہیں یہ عکاسی کرتی ہیں ایک عوامی رائے کی خلیج میں کہ ہمارا بیسک اینمی اسرائیل ہے، امریکہ پر اعتماد نہیں، اور مسلمانوں کو آپس میں لڑنا نہیں چاہیے۔ تو آپ کے خیال میں اس وقت تک ایران کا پلڑا بھاری ہے، جی، ایران کا پلڑا، اور وہ اپنی شرائط کو منوا سکتا ہے؟ ایران نے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ عالمی تاریخ میں کمال کر دیا انہوں نے کہ جس طرح مقابلہ کیا ہے، اتنا حملہ کیا جو بے بنیاد تھا، جس کا جواز نہیں تھا، غیر قانونی، غیر اخلاقی، بلا جواز، اور اس کا مطلب ہے کہ اگر قوم میں جان ہو تو آپ ہے، اور اس سے بڑا اچھا میسج گیا ہے۔ 2 بڑی جنگیں ہوئی ہیں جس میں مسلمانوں کو بڑا حوصلہ ملا ہے، ایک ہم نے جو مودی کا مقابلہ کیا، ایک نئی سپرٹ آئی مسلمانوں میں، پہلے کہ یہ مسلمان بڑے کمزور ہیں، مارے گئے، یہ باتیں کرتے جان نہیں ہے، ان کا پاکستان میں بڑی جان ہے۔ اب ایران نے بھی شو کر دیا ہے کہ امریکی اور اسرائیل کی مشترکہ جارحیت کا ڈٹ کے مقابلہ کیا، اور ان کی چیخیں نکل گئی ہیں، ان کو تو ان کا جو بت تھا وہ پاش پاش ہو گیا کہ اسرائیل کے پاس بڑی ٹیکنالوجی ہے۔ ٹرمپ تو گھبرایا ہوا لگتا ہے، بڑا جو کہتے ہیں نا پنجابی میں پوندلیا ہوا ہے، جس طرح وہ پتہ نہیں اس کو کیا کروں، روز بیان تبدیل کر رہا ہے، روز پینترے بدل رہا ہے، اور اب کہہ رہا ہے کہ ہم جیت بھی گئے اور جنگ بھی ختم ہو جائے گی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ بوکھلاہٹ بھی ہے، اس بوکھلاہٹ میں کوئی ایٹمی جنگ کے آثار تو آپ کو نظر نہیں آتے؟ میرے خیال میں یہ نیتن یاہو جیسے بدماش ہے، کیونکہ ان کی گفتگو میں ایک اور چیز مجھے بو آ رہی ہے، تہذیبی جنگ کی، جس میں وہ ایک مذہبی عنصر بھی شامل کر رہے ہیں، کلیش آف سیولائزیشن، مسلمانوں کے خلاف، وہ کہ یہ، اور اس میں الاقصی مسجد بھی بند کر دی ہے انہوں نے، کس لیے بند کی ہے؟ اور ادھر لوگ کہتے ہیں کہ سولومن کا ٹیمپل تھا، جو ان کا اپنا جو ویو ہے، تو اور لنزے گراہم نے یہ کہا ہے کہ اٹس اے ہولی وار، سو اسی یہ خطرناک ہے۔ تو اگر یہ جنگ چڑھتی گئی اور ایران نے تو ڈٹ گیا ہے، انہوں نے نہ سرنڈر کرنا ہے، نہ شکست ان کی ہونی ہے، تو پھر یہ ان کا کوئی بعید نہیں، اور یہ وہ ملک ہے جنہوں نے 1945 میں بھی ایٹم بم چلایا تھا۔